काफी गेस्ट हैं आज के जो कि मेहमान खुसूसी हैं। प्रोफेसर डॉक्टर सैयद मुख्तार हुसैन शाह साहब, हेड ऑफ डिपार्टमेंट है बॉटनी के, कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज ऑफ साइंस बहादुर रोड। तो मैं इज़हार ख्याल के लिए जो है वो दरख्वास्त करता हूँ बूढ़े माँ बाप के ऊपर गुफ्तगू करें। जी जी सर, सर प्लीज तो भी बुला लेंगे आप, किसी की क्षमा दिला लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बिल इल्मा व तुज़िल्लु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। टीचर्स भी थे यहाँ पे, और कहा रहे अभी हम फरमा रही थी, टीचर सारे एक जैसी गुफ्तगू करते हैं। आप थक तो नहीं गए? नहीं बिल्कुल नहीं। कितने लोग थक गए? मैं सुबह यूनिवर्सिटी में था तो पहले लंबी प्रेजेंटेशन थी, तो मैंने बच्चों से पूछा कि भी अभी मैं भी एक अपना मोबाइल लगाऊं इसके साथ और मैं भी वो स्लाइडें दिखानी शुरू कर दूं, और वो तो सब ने कहा कि नहीं। तो मैं कहा चलो हम बातचीत कर लेते हैं, ठीक है ना। तो इतनी सारी गुफ्तगू में चले, थैंक यू वेरी मच कि आप थके नहीं हैं और आप फ्रेश हैं, है ना। हम मुसलमान हैं, सब मुसलमान है ना जी, और हम बहुत सारी बातों को हमारे ईमान का हिस्सा है। हज हम करने जाते हैं ना जी, हज करने जाते हैं और अपनी जमा पूंजी इकट्ठी करते हैं, फिर हज करने जाते हैं। ख्याल ये होता है कि अल्लाह ताला बख्शिश करेगा और जन्नत में जगह दे देगा। वालदैन का मकाम ये है कि जब हम हज करने जाते हैं तो किसी को यकीन नहीं होता कि मेरा हज कबूल है। होता है यकीन? नहीं होता। ये कहीं नहीं लिखा हुआ, ना कहीं कुरान में लिखा हुआ, ना कहीं हदीस में लिखा हुआ, या ना हमें किसी फिक्र से मिलता है कि आप हज करने जाएं तो आपका हज कबूल हो गया। बिल्कुल कहीं नहीं लिखा। लेकिन ये बात हमें दीन बताता है कि अपने वालदैन को मुस्कुरा के देखना हज कबूल का सवाब है। यानी हज कबूल हो गया आपका। आपने वालदैन को करना क्या है? सिर्फ मुस्कुरा के देखना। क्या करना है जी? मुस्कुरा के देखना। फिर आगे चलें, हमें दीन क्या कहता है? हमें दीन कहता है कि जन्नत कहाँ है? माँ के कदमों में। जन्नत कहाँ है? माँ के कदमों में। लेकिन उस जन्नत का दरवाज़ा कौन है? बाप। बाप जन्नत का दरवाज़ा है और जन्नत माँ के कदमों में है, तो दोनों उसमें जो है वो शामिल हो गए। क्योंकि फॉर्मल गुफ्तगू बहुत ज़्यादा हो गई थी। आज का टॉपिक क्या है? वलीद इधर आओ भाई, इधर आओ, मेरे साथ खड़ा हो। ये मेरा बेटा है, मैं अब जवान हूँ और ताकतवर भी हूँ कि मेरी औलाद मेरे साथ है। अब जाओ वहाँ। अब मैं बूढ़ा हो गया और कमज़ोर हो गया। ये इस टॉपिक की सारी एक्सप्लेनेशन है कि अगर आपके बच्चे आपके साथ हैं तो आप जवान हैं, आप ताकतवर हैं, और अगर आपके बच्चे आपके साथ नहीं हैं तो एज मैटर नहीं करती। आप बूढ़े भी हैं, आप कमज़ोर भी हैं, आप सारा कुछ। तो ये तो मेरी गुफ्तगू ख़त्म होगी। अब मैंने 2-3 बातें करनी है अपनी ज़ात से। हम मिसालें दूसरों की देते हैं, मैं अपनी ज़ात से 2-3 मिसालें दे के अपनी गुफ्तगू ख़त्म कर दूँगा। मेरे दादा सैयद हसन दीन शाह साहब और हमारी दादी सैयदा हसन बीबी, दोनों बड़े ही जलाली थे, बड़े गुस्से वाले, और वो हर अक्सर जो है ना जी, वो गुस्से में गुफ्तगू बड़ी अग्रेसिव करते, और तो ये विरसे में मिली, विरासत आती रही। वालदैन भी ज़रा अग्रेसिव थे, वालिद साहब खास तौर पर। तो मेरे अंदर भी ये आ गया कि थोड़ा अग्रेसिवनेस होना, गुस्से में रहना और ऐसे बोलना। ओरेटर मैं पहले से ही, खैर जब मैं पढ़ता था तब से ही हूँ, बड़ा लाउड बोलता हूँ, ऊंचा बोलता हूँ। मेरी सिलेक्शन में भी इसका बड़ा किरदार था। तो ये आगे यहाँ पे जो है ना जी, तो पूरी फैमिली में आ गए, शादी हो गई। अल्लाह ताला ने शादी ऐसी खातून से कर दी जिसने मुझे ऐसा बना दिया जैसा मैं अब। वो उनकी कहते ने, वो इन्हों की बेटी है तो मैनू दामाद नहीं मानते, मैं डांटते रहते हैं। तो उसके वाला साहब उस्ताद थे, अल्लाह पाक उसकी मग़फ़िरत फरमाए। उसकी तरबियत ऐसे घराने में हुई थी कि उसको शायद इनकार करना ही नहीं आता था। वो
میرے والدین کے ساتھ آہستہ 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 اس کی اتنی دوستی ہو گئی کہ وہ مجھے ایسے لگتا تھا اس کے اصل والدین ہیں اور میں ان کا داماد ہوں. میری بھی خیر اس کے والدین کے ساتھ ایسی تھی کیونکہ میں نے کبھی اپنے ساس سسر کو نہ ساس کہا نہ سسر کہا. میں انہیں کہتا بھی ماں باپ ہوں اور انہیں سمجھتا بھی ماں باپ. میں نے اپنی زندگی میں میں اپنی سسٹر ان لاز کو برادر ان لاز کو کبھی سالی اور سالے نہیں کہا. میں ان کو اپنی بہنیں کہتا ہوں اور ان کو اپنا بھائی کہتا ہوں اور ان کو اپنے بہن اور بھائیوں کی طرح سمجھتا ہوں. تو آگے جب بڑے میرا داخلہ ہوا آسٹریلیا میں ایک یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا. میں نہیں گیا, یہیں پہ ہو گیا. میں نے کہا مجھے اسکالرشپ دے, ان کا نہیں ہے, میں نہیں گیا. پھر میرا پنجاب یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا, ایم ایس سی کر لی, پی ایچ ڈی کر لی. وقت گزرتا گیا, اولاد ہو گئی, اولاد کے ساتھ میں نے پی ایچ ڈی کی. کتنے لوگ ہیں جن کے بچے ہیں, آپ ذرا ہاتھ کھڑے کریں. سب کے ہی ہیں, کچھ ہیں جن کے ابھی بچے ہیں, ہے نا جی. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ رکاوٹ ہے, اولاد جو ہے, شادی رکاوٹ ہے, آگے نہیں بڑھنے دیتی. پھر کہتے ہیں کہ اولاد رکاوٹ ہے. تو میں نے اپنے پی ایچ ڈی کے 5 سے 7 سال سارے اپنی بیوی کی موجودگی میں اور اپنی اولاد کی موجودگی میں, اور میں نے اپنی پی ایچ ڈی کی. اور 110 کلومیٹر دور میری اس وقت پوسٹنگ تھی, لاہور سے باہر, اور میں ڈیلی ٹریول کرتا تھا. خیر, تو میں نہیں گیا تھا وہاں پہ. ولید اتنا بڑا ہو گیا, اب پچھلے سال اسی سال میں اس نے اپلائی کیا کہ میں نے باہر سے پی ایچ ڈی کرنی ہے. تو میرا دل نہیں کرتا تھا کہ یہ جائے نا, لیکن میرے دوست ہیں وہ اسٹوڈنٹس کا کاؤنسلنگ کرتے ہیں, ان کے پاس چلے گئے. تو 30 لاکھ کے روپے کے قریب نا وہ ٹوٹل اخراجات تھے. یہ میرے ساتھ ہی تھا. میں نے کہا یار چلو ٹھیک ہے ولید, چلے جاؤ. یہ گاڑی ہے میرے پاس, پیسے تو میرے پاس 30 لاکھ نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے. آپ یہ بیچ دو, میں زیادہ سے زیادہ 4 سے 5 لاکھ روپے آپ کو دے دوں گا, وہ 30 کے قریب ہو جائیں گے تو آپ چلے جانا. کسی نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے پلان کر لیا کہ ہم نے بیچنا. چند دنوں کے بعد نا میں نے اس کو دیکھا کہ یہ بہن بھائی جو ہے نا آپس میں کوئی کانوں میں پسر پسر کر رہے ہیں. میں کہا کیا ہوا؟ کہتا میں نہیں جانا پی ایچ ڈی. میں کہا میں تو نہیں جانا. اس کو ظاہر سمجھ آ گئی کہ ساری اتنی عمر کی کمائی باپ کی, وہ میں وہاں چلا جاؤں گا. اچھا, تو میں نے اس کو خیر انہوں نے, ہاں میں نے اس کو ایک دن یہ ضرور کہا تھا کہ یار اب تو اتنا بڑا ہو گیا, تجھے دیکھ دیکھ کے ہم خوش ہوتے ہیں, تو باہر چلا جائیں گا کہ یار. اچھا شاید اس نے کہا جی میں نہیں جانا. میں نے بہت سارے دوستوں سے پوچھا, سب نے کہا شاید جی تھی غلط کیا ہے, انہوں جان دینا سی. صرف ایک بندہ مجھے ایسا ملا, اس نے کہا آپ نے بالکل صحیح کیا یار, نہیں جان دینا, تو پاکستان سے پڑھنا چاہیے کہ یہ تو سارا کچھ ہے. خیر, تو میں نے یہ وقت تھوڑا اور آگے چلا. تو میرا چھوٹا بیٹا جو ہے, اب اس کی باری آ گئی. بیٹی بیچ میں ایم فل کر رہی ہے, اس کا بھی کل یا پرسوں, وہ بھی سر کے سبجیکٹ کی ہے. تو یہ اکثر کہتے ہیں کہ تیرے ابے کا سبجیکٹ نہ کیتا ہوگا تو میرے حال ہی آئیں گے. یہ زولوجی کے پروفیسر ہیں, 20 گریڈ سے ریٹائر ہوئے ہیں, ہمارے وائس پرنسپل ہیں. میں باٹنی کا پروفیسر ہوں, میں بھی اس وقت 20 گریڈ میں ہوں. تو بیٹے نے اپلائی کیا, اس کا ایڈمیشن ہو گیا ایک ملک میں باہر. دعا کریں آپ سب لوگ, کل اس کی شاید کل یا اگلے ویک میں اس کا اسکالرشپ فائنل ہو جائے گا, اس کو اسکالرشپ مل جائے گا. تو یہ کچھ ٹائم میں یہاں بہت ساری باتیں ہو رہی تھی نا کہ وہ فیصلے چینج کر لیتے ہیں, وہ فیصلے چینج کر لیتے ہیں. وہ اتنے دنوں میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ چلے جانا چاہیے بچوں کو. اگر سب اپرچونیٹی ملتی ہے, ساری دنیا کے بچے جاتے ہیں, کہیں یہ یہی نہ سوچے بعد میں کہ ساڑھے پیو نے سب جان نہیں دیتا. انہوں نے مجھے اس سال کے دوران اس بات پہ قائل کر لیا کہ پاپا آپ نے اس کو روکنا نہیں. اور یہ جو اس طرح کے فیصلے میرے سے کرواتی ہے نا, وہ میری بیٹی ہے. یہ جو میرے رویے میں تبدیلی آئی کہ اب مجھے غصہ نہیں کرتا, اب میں ان کو نہ ہونے کے برابر ڈانٹتا ہوں. کبھی کبھار ایسی ڈانٹنے لگتا, اب میں ان کو ڈانٹتا نہیں. بیٹی جنت جب سے دنیا میں آئی تو میری دنیا ہی بدل گئی. مجھے غصہ آنا کم ہو گیا, اور بہت ساری مطلب بہت ساری جو مثبت تبدیلیاں ہیں, پہلے بیگم کی وجہ سے ہیں, پھر میری بیٹی کی وجہ سے ہیں, اور پھر اب ظاہر ہے یہ کلیکٹیولی جتنے یہ بہن بھائی, اس کی وجہ کیا ہے؟ اب میں نے جانا ہے نا, تو
वैसे तो सारे ही पूछने वाले हैं, बहुत मोहब्बत करने वाली है पूरी फैमिली। मेरी बेटी ने जाते ही चिमड़ जाना, किधर गए, क्या हुआ, अच्छा वो कौन सारा बासी ने क्या कहा, अच्छा वलीद ने क्या एडा सियाना कदों दा हो गया, ये देखो इसको पहले भी उन्होंने बुलाया था, ये वो लोग जब पिछली दफ़ा यहाँ पे आया था उसमें बड़ी डिस्कशन हुई, अच्छा फलां मैं बताऊंगा कि फलां जितना ज़ाहिर है मुझे याद हो गया। उसने एक एक बात मेरे से क्या करना है कुरेदनी है, और मेरे पास आ जाएगी, मेरी गोदी में बैठ जाएगी, मेरे ऊपर लेट जाएगी, मैं मतलब वो जैसे बाप बेटी जो है ना वो करती है। अच्छा ये यहाँ इस तरह का जो मामला है डेवलप कैसे हुआ, दो बातें हैं ना जी, कि हमारी तरबियत कैसे हुई, हमने बच्चों की तरबियत कैसे की। मेरे वालिद साहब अल्लाह पाक मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमाए, हम सब के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, जिनके वालिदैन जिंदा हैं हमें उनकी खिदमत करने की तौफ़ीक दे। बहुत हो गए, मैंने लोगों से सुना जो हमारे बरादरी के लोग थे, और एक वाक़या उनकी ज़िंदगी में था कि अब्बा जी ने कहा कि बहुत सारे पैसे मिले थे इंस्टॉलेशन सुपरवाइज़र से, आप इंजीनियर भी कह सकते हैं। ये जो पहले मैनुअल एक्सचेंज लगती होती थी टेलीफोन की, वो हाथ से जो वाइंडिंग करते होते थे बड़े बड़े, अब तो आ जाती हैं मैन्युफैक्चर। तो पैसे मिले रिटायरमेंट के, उन्होंने कहा कि मैंने बैंक में नहीं रखना। उनके किसी एज फेलो ने कहा होगा शायद ही क्यों नहीं रखना, उनका नहीं बैंक वाले सूद देते हैं, मैंने अपने बच्चों को सूद नहीं खिलाया।